अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। वालेकुम सलाम। कौन है? जी मैं टीचर हूँ एक, मैं भट्टी साहब को ढूंढ रही थी, मुझे नजर नहीं आ रहे। और भट्टी साहब को तो मैं भी ढूंढ रहा हूँ। तो आप जाकर मस्जिद में ऐलान करवाए ना कि भट्टी साहब किधर गए। मस्जिद ना इस वक्त बंद हो जाती है नमाज के बाद। अच्छा अच्छा, तो वैसे आप कौन हैं? जी मैं एक टीचर हूँ और मुझे ना भट्टी साहब से थोड़ी सी कुछ मालूमात चाहिए थी, तो मैंने कहा उनसे मुलाकात करूँ। अच्छा लेकिन अच्छा। आपसे मुलाकात हो गई है। क्या भट्टी साहब को ट्यूशन पढ़ाती हैं आप? नहीं जी, मैं उनसे ट्यूशन पढ़ती हूँ। अच्छा, पढ़ती हैं। जी। अच्छा, वैसे आपको पता है मैं भी पढ़ लेता हूँ। अच्छा, आप क्या क्या पढ़ लेते हैं? मैं बस जनाजे शनाजे पढ़ लेता हूँ। अल्लाह अकबर। और बहुत सारी चीज़ें जो दीवारों पे लिखी होती है ना, वो चीज़ें वो भी पढ़ लेता हूँ। अच्छा, तो हाँ जी। बताएंगे आजकल सबसे अहम जो मौजू चल रहा है दीवारों पे लिखा हुआ, वो क्या है? वो लिखा होता है जी, ये जो जाली डॉक्टर है ना, इनके बारे में लिखा होता है जी, एक दिन में आपको हम आपकी शुगर ख़त्म कर देंगे। अच्छा, हाँ तो जी। कहीं आप भी इस डॉक्टर के पास तो नहीं चले गए? नहीं, ये अल्लाह ना करे जी। मैं आपको बताऊं कि बड़ा ही अजीबो गरीब हिसाब हो गया है। डॉक्टर जो है ना, वो बड़े जाली किस्म के अब आ गए हैं। तो आपको कैसे पता चला डॉक्टर जाली हैं? हमने देखा है जी, डॉक्टर से हमारी भी मतलब होता है, सामना होता है, जाना पड़ता है डॉक्टर से, कभी दवाई शवाई लेने जाते हैं तो इतने अच्छे पढ़े लिखे सुलझे हुए लोग होते हैं। तो आपको ऐसा कौन सा डॉक्टर मिल गया कि आप कह रहे हैं कि वो वो जाली मैं डॉक्टर है? आपको बताता हूँ। मैं वो मुझे सॉरी जी, आपका नाम तो पूछा ही नहीं मैंने। जी मेरा नाम अनीला है। जी अनीला। जी जी अनीला। अनीला, अच्छा। अनीला जी, नाम तो आपका बहुत अच्छा है वैसे। अच्छा, बात यह है कि ये जो डॉक्टर है ना हमारे यहाँ, वो इधर गांव में तो होते ही नहीं है ना, वो सारे शहरों में ज़्यादातर होते हैं। जी। इधर तो नीम हकीम बैठे हुए हैं। तो इसके अलावा आपको पता है, यहाँ पर कोई बंदा को बीमार हो जाए ना जी देहातों में, तो उसको अस्पताल ले जाना मुश्किल हो जाता है। हमारे पास वो एम्बुलेंस नहीं होती हूटर वाली, जी जी। वो भी नहीं है हमारे पास। तो मरीज़ को चारपाई के ऊपर डालते हैं और चार बंदे उसको उठा के जो है ना वो अस्पताल ले जाते हैं। पहले ही उसको फौत होने की प्रैक्टिस करा देते हैं। अच्छा। हाँ जी, बल्कि अब उस पर हूटर की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। वो हम्म। मरीज़ की अपनी हाय इतनी ऊंची होती है कि लोगों को पता चलता है कोई जिंदा एम्बुलेंस आ रही है। हाँ जी, ये नहीं, तो आप हाल है। आप सही कह रहे हैं बाबा जी कि हमारे यहाँ तो सेहत के जो मसाइल हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, और ख़ास तौर पे जो छोटे शहर हैं वहाँ पर THQ हॉस्पिटल्स तो हैं, लेकिन ज़ाहिर है आबादी बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पर रश बहुत होता है मरीज़ों का। फिर अच्छे डॉक्टर्स, आप जानते हैं कि डॉक्टर्स का भी एक तरीका है कि वो जो सरकारी टाइम होता है उसमें नहीं मिलते, जो उनका गैर सरकारी टाइम होता है वो उसमें मिलते हैं, हाँ जी, बस भारी फीस के साथ। मेरे पास भी एक आई थी खातून, मुझे कहती है जी मुझे शुगर बहुत ज़्यादा हो गई है। मैंने कहा जी कितनी शुगर है? तो कहती है ये कोई 500 पॉइंट से ऊपर चली गई है। अच्छा। मैं कहा हो बेड़ा घर की, इतनी तो गन्ने में भी नहीं होती जितनी आपको हो गई है। और तो आप चल कैसे रही हैं, जिंदा कैसे हैं? हाँ, जिंदा कैसे हैं? बस जी तजर्बे की बुनियाद पर ही वो चल रही थी। अच्छा, असल बात ये है कि यहाँ पे कोई इंतज़ाम नहीं है दवाइयों का, गोलियों का। हाँ जी, वो हकीम बैठे हुए हैं, वो नीम हकीम, उनके पास बस कोई इलाज है ही नहीं। मैं शहर में एक दफ़ा मैं बीमार हो गया था। शहरों के हालात भी अस्पतालों के बड़े ख़राब हैं, जो सरकारी अस्पताल है। अच्छा। मैं हो गया बीमार। हम्म। अब मुझे उन्होंने एक चारपाई के ऊपर जाके डाल दिया। अच्छा। अब वहाँ पे पता नहीं बेड इतने होते नहीं है ना जी अस्पतालों में। जी। तो उन्होंने एक और बाबे को मेरे साथ ले आकर लम्हा पा दिया। हाँ जी, उस बाबे का मुंह उधर था और मेरा इस तरफ था, जैसे डब्बे में बूट नहीं डाले होते बिल्कुल। ऐसे। तो वो बाबा जी को जो है ना, वो कोई टांग पे खारिश होती थी जब, तो वो मेरी टांग पकड़ लेते थे। अच्छा, मैं कहा बाबा जी लत अपनी अपनी। पुलेखे में मारे जाते थे। हाँ, मैं कहा जी तो वैसे कोई पैड़ी लत पई है, आराम से लेटे रहे। फिर मैंने कहा गड़बड़ हो गई है। वो नर्स आती थी, वो बाबे की गोली मुझे दे देती थी, मेरा टीका बाबे को लगा देती थी। अच्छा। मैं कहा लो जी गड़बड़ हो जानी है, फौत इस बाबे हो जाना, इन्होंने दफना मुझे देना। तो आपके साथ तो बहुत सारी गड़बड़ियां होगी, हाँ, बहुत ये इस है ना? किस्म के हालात हैं अस्पताल पे। फिर मैंने देखा कि एक मरीज को नीचे जनाब उनके पास बेड ही नहीं था, ओह। और वो नीचे लेटा हुआ था फर्श के ऊपर। हम्म। हाँ जी, तो उसको उन्होंने लगानी थी, वो क्या कहते हैं जी, ग्लूकोज के ड्रिप क्या कहते हैं, हाँ जी, ड्रिप लगानी थी। ड्रिप लगानी थी। ड्रिप का स्टैंड ही नहीं था। हाँ जी, ऊपर से ये देखें जी, मतलब कि मेरी ना आँखों का मसला भी हो गया था। ओहो हो। हाँ आप जी, तो मसाइल दर मसाइल हैं।
बड़े मसाइल जी, आपको पता है इस उम्र में फिर मसाइल तो हो ही जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, जवानी में तो मेरे मसाइल होते थे ना, अच्छा। आजकल मसाइल हैं। वो ऐसे हुआ जनाब, मेरी आंखें ख़राब हो गई तो मुझे किसी ने कहा कि जी आप जो है ना वो किसी डॉक्टर के पास जाओ जो आंखों का डॉक्टर है। मैं कहा सारे डॉक्टरों की आंखें होती हैं, और कोई ऐसा डॉक्टर भी है जिसकी आंखें नहीं है। उनके नहीं, आंखों से मतलब ये है कि वो आंखों का खास इलाज करता है, बिल्कुल इलाज करता है। मैं अच्छा, मैं समझा शायद उसकी आंखें सिर्फ उसी की आंखें हैं। डॉक्टर्स अलग होते हैं ना, आंखों के अलग होते हैं, हाँ, बाकी जो अमराज उनके अलग होते हैं। बिल्कुल और सही। मैं गया एक डॉक्टर के पास, हम्म। तो मैंने कहा जी डॉक्टर साहब, वो मुझे कहता है इधर देखो जी आप। मैं कहा जी मेरी आंखें देखें। वो कहते अच्छा दिखाओ। मैंने जब आंखें दिखाई तो कहता है मुझे आंखें दिखाते हो। मैं कहा जी आप खुद ही तो कह रहे हैं आंखें चैलेंज। दिखाओ। हाँ जी, ये हाल मतलब। फिर उसके बाद उन्होंने पता नहीं क्या मुझे कोई ड्राप श्राप डाले, लेकिन ठीक नहीं हुआ। फिर तो मैं ये कहा मुझे बताएं, आपने फीस कितनी दी डॉक्टर की? फीस तो बहुत ले लेते हैं जी। असल तो यही मसला है ना कि आपको आराम भी नहीं आता और फीस बहुत ज्यादा देनी पड़ती है। वो 2000 रुपये ले लिए उसने। अच्छा। हाँ जी, एक मैं चक्कर में ही हूँ। इतने फीस। एक दफा मेरा दांत भी खराब हो गया था ना, तो मैंने कहा वो दांत मेरे को वो कीड़ा लग गया था। मैंने डॉक्टर से कहा जी ये दांत मेरा निकाल दें। वो कहता निकालने के जो है ना वो मैं 1000 रुपया लूंगा। मैंने कहा जी आप 500 ले लें, बस आप हिला दें, खिंच मैं पे लूंगा। अच्छा, मैं आंखों की बातें कर रहा था। जी जी। फिर मैं चला गया एक हकीम साहब के पास। मैंने कहा अताई डॉक्टर कहते हैं जी इनको। और यकीनन जो हमारे सादा लोग अवाम है उनको नहीं पता होता कि ये जो डॉक्टर है, जो बाहर इन्होंने इतनी डिग्रियां लिख के लगाई हुई हैं, तो ये वाकई डिग्रियां भी असली हैं कि नहीं हैं, और ये डिग्रियां वाकई मेडिकल की हैं कि नहीं। तो ये अवाम का भी है थोड़ा सा कि हमें इतनी आगाही नहीं होती, और इसी चीज का फायदा ये डॉक्टर्स उठाते हैं, बस जिनको ये अताई डॉक्टर कहा जाता है। कसाई डॉक्टर। अताई। अच्छा, अताई, बस हाँ जी, कसाई हैं। क्वैक्स। हैं कसाई हैं। बिल्कुल। आप अताई कह रहे आपकी हैं। जेबें काटते हैं। हाँ, तो ये वो वो जनाब कसाई हैं। हकीम साहब मुझे कहते हैं जी आपको बकरे का खाना डालना पड़ेगा। मैंने कहा रहने दे, फिर हर चीज़ मुझे समझ नज़र आनी है, आप भी रहने दें। फिर मैं एक होम्योपैथी के पास चला गया। अच्छा। वो मेरी आंखों को देख के पहले तो खुद रोने लग गया। उसने फिर तफ्तीश के बाद कहा जी अपना बाबा जी आपकी आंखें तो ठीक हो जाएंगी, बन जाएंगी, लेकिन 6 महीने लगेंगे। अच्छा। मैं कहा जी तुसी अखां बनानी है ना, सड़क बनानी है। इतना ज़्यादा यानी पे यहाँ पे लोगों का इलाज मुआवजे का इतने बुरे हालात हो चुके हैं। नहीं, वो तो सही कह रहे हैं ना कि देखिए जब आप दवाई लेंगे तो आपको पूरा कोर्स करना पड़ेगा, तब आपको जाके आराम आएगा। अब 2 दिन में तो आराम नहीं आएगा। और आपको पता है कि हमारे यहाँ मसला लोगों का भी है, हम क्या करते हैं कि डॉक्टर के पास जाते हैं और उससे कहते हैं ऐसी कोई दवाई दे दो कि हम एक खुराक खाएं और हमें आराम आ जाए, तो ऐसा भी तो मुमकिन नहीं है। हाँ जी, वो फिर गड़बड़ हो जाती है ना। आजकल देखें टीका तो हर जो है डॉक्टर है वो टीका ठोक देता है। जी। 2 टीके। लेकिन हमारे भी मरीज ऐसे है ना जी, जब तक टीका वो भैंसों वाला ना लगे ना हमें भी आराम नहीं आता। ऐसा ही है। और जब तक वो लंबी दवाइयां पर्ची पे लिख के ना दे तो हम उसको डॉक्टर ही नहीं समझते। हाँ, और दूसरे ये जो सरकारी अस्पताल हैं, हाँ जी, वहाँ पे जो दवाइयाँ हैं वो भी अक्सर सुनते थे कि भाई वो भी बाहर में बेच दी जाती हैं और वहाँ से मिलती नहीं है। वो डॉक्टर जो हैं वो प्राइवेट क्लिनिक खोल के बैठ जाते हैं। और डॉक्टरों ने भी, प्राइवेट क्लिनिक वाले जो है ना जी, उन्होंने अपने क्लिनिक के अंदर ही डिस्पेंसरियाँ खोली हुई हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ जी, वो वहाँ पे पर्ची पे लिख के देते हैं और जाओ जी वहाँ से दवाई ले लो। मैंने भी कहा, मैंने कहा वो बात डॉक्टर साहब पर्ची तो लेके दी, मैंने अंदर से दवाई ली नहीं। मैं खत्म खाओ, मैंने लेनी ही नहीं है। तुम्हारा मैं तुम्हें फ़ायदा नहीं पहुँचाऊँगा। अच्छा। मैं चाहे फौत हो जाऊँ कोई बात नहीं। हाँ जी। अच्छा, तो अब ये है ना कि जो ये नीम हकीम बैठे हुए हैं ये भी काम ख़राब करते हैं। आजकल इश्तिहारी जो हैं वो भी काम ख़राब कर रहे हैं। अच्छा, ये देखें ना एम्बुलेंस जो है इसका भी अजीब हिसाब है। एक हमारे यहाँ भी एम्बुलेंस वो उठर बजा रहा होता है। मैंने कहा पता नहीं, मैं देखूँ क्या कोई मरीज़ है। वो पता चला वो खरबूजे लेके जा रहा था। ऐसा ही है। हाँ जी, तो ये तो हालात हमारे बनते जा रहे हैं। हमारे यहाँ असल मसला पता है क्या है? आपका नाम फिर भूल गया हूँ। अनीला नाम है मेरा। हाँ अनीला जी, बात ये है, वैसे आप माशाल्लाह काफ़ी पढ़ी लिखी लग रही हैं, तो आप मुझे ट्यूशन नहीं पढ़ा सकती? जी पढ़ा दूंगी, पर मुझे लगता है कि आप ट्यूशन जोगे नहीं रहे अब।
بھائی کیا مطلب جی میں اونچا دیکھیے ہر چیز جو ہے نا اس کا ایک وقت ہوتا ہے اور ایک مزاج بھی ہوتا ہے، تو آپ میرا خیال ہے کہ اب آپ بس اللہ اللہ ہی کریں. اچھا نہیں آپ دیکھیں میری عمر ابھی زیادہ تو نہیں ہے. اچھا ہاں کتنی ابھی تو میں جوان ایک صدی تو آپ گزار چکے ہیں. ہیں. ایک صدی آپ گزار چکے ہیں، ابھی بھی کہہ رہے ہیں آپ کی عمر نہیں ہے. کیا مطلب جی میں مہاتما بدھ کے زمانے میں پیدا ہوا تھا. کیا پتا جی. ہاں جی ابھی تو ویسے لگتا ہے ایسے ہی ہے، یہ جو آثار ہے نا وہ مہاتما بدھ والے ہی ہیں. میں تو گانا بھی گا سکتا ہوں. اچھا میں بابا مور صاحب آپ نے بھی بات کی صحت کے حوالے سے، تو مجھے یہ بتائیں کہ کچھ مسائل جو وہ ہم لوگوں میں بھی تو ہیں نا، کہ سارے مسئلے جو ہیں وہ ڈاکٹروں میں ہی ہیں، کہ ہم خود ان ڈاکٹروں کو ڈھونڈ کے جاتے ہیں جو سب سے زیادہ مہنگا ہو. ہاں جی بس یہی تو ہماری جو سب سے زیادہ، جس کی فیس بھی سب سے زیادہ ہو، جو سب سے زیادہ دوائیاں لکھ کے دیتا ہو، جو سب سے زیادہ ٹیسٹ کرائے تاکہ ہمیں تسلی ہو جائے کہ ہمیں کوئی بیماری نہیں ہے. اچھا جس ڈاکٹر کے پاس بھی جائیں نا جی، وہ پہلے کہے گا پورے 18 ٹیسٹ لکھ کے دے دیں. ایسے ہی ہے. ہلو جی یہ فلانا ٹیسٹ فلانا ٹیسٹ، اتنے ٹیسٹ کرا کے بھی پوچھتا ہے مریض سے کہ بھائی تجھے ہے کیا، ہاں جی تکلیف کیا ہے. اور ہم مردوں کا جو نبض دیکھیں گے، جا کو عورت خاتون کوئی آ جائے گی اس کی نبض پکڑ لے کے بازو چھوڑتے ہی نہیں کہیں، تو کہتے ہو پتہ چلتا ہے ڈاکٹر کی اپنی نبض تیز ہو گئی. ہاں تو مریض کوئی آ جائے تو اس کا کہتے ہیں بندہ کو آ جائے کہتے بس تجھے دوائی تو میں دے رہا ہوں پر تو بچنا کوئی نہیں. میں تو بچ جاؤں گا، میرا پیسہ کوئی نہیں بچنا. ہاں جی بس یہ ہے کہ دعا کیا کرے نیلا صاحبہ کہ اللہ تعالیٰ ایک تو یہ ڈاکٹروں سے بچائے، ہسپتالوں سے، اور یہ کچہریوں سے بچائے. نہیں تو ڈاکٹر سے بچنے کا طریقہ بھی تو پھر بتائیں نا. ان سے بچنے کا طریقہ یہ ہے جی، میں آپ کو طریقہ بتا دوں کہ آپ گھر میں کھانا پینا جو ہے نا وہ سادہ غذائیں کھائیں، پیدل زیادہ چلیں، کھلی فضا میں چلیں، کام خود گھر کے کریں، بالکل، اور ہر وقت موبائل لے کے نہ بیٹھے رہیں. اور جو کھانا آپ کھا رہے ہیں وہ بھی دیکھیں کہ آپ کھا کیا رہے ہیں. کھا رہے ہیں ہم لوگ مصنوعی چیزیں کھاتے ہیں جی، بیکری کی چیزیں، مٹھائیاں، یہ وہ لٹرم پٹرم. اگر ہم قدرتی چیزیں کھائیں، ہم گندم بھی قدرتی ہو. دیکھیں پہلے جو ہوتی تھی عورتیں وہ چکی خود چلاتی تھیں، گھر کے کام خود کرتی تھیں. اب یہ کہ یہ سارے ہم نے چھوڑ دیے، اس لیے سب ہمیں سے بابا صاحب آپ کو بھی پتہ ہے کہ پہلے زمانوں میں جو ہے خوراک کے لیے گھر میں جانور رکھے جاتے تھے، گھر میں جو ہے وہ سبزیاں اگائی جاتی تھیں، اور جو کھیتوں میں جو مطلب اگائی ہوتی تھی، گندم اپنی ہوتی تھی، باجرا اپنا تھا، سب چیزیں تھیں، تو اس سے کتنا فائدہ ہوتا تھا. گھر میں بھی وہ چیزیں استعمال ہوا کرتی تھیں، اور پھر ظاہر ہے کہ ان کو بیچ کے جو ہے تھوڑا بہت اپنا گھر کی گزر بسر چلتی تھی. اب کیا ہے، اب ہم سب کچھ بازار سے لے کے آتے ہیں. ہاں جی اب تو پھر بازار سے ہم کیا لا رہے ہیں ہمیں نہیں پتا. اور ہم اتنے آرام پسند ہو گئے ہیں جی کہ بازار سے ہم نے دھنیا بھی لانا ہو نا تو موٹر سائیکل پہ جاتے یا گاڑی پہ جاتے ہیں. ہاں بہت رش ڈالا ہوا، محنت والے کام نہیں کر رہے ہم لوگ. اور نہیں جی کھانا ہم اتنا کھا لیتے ہیں کہ کھانا 4 دن لگا کے وہ ہضم نہ ہو. میں بتاؤں دنیا میں بہت بعض ملک ایسے ہیں نا جو بیچارے بھوک سے مر جاتے ہیں، ہمارے یہاں لوگ کھا کھا کے مر جاتے ہیں. کھا کے مر. اچھا آپ یہ بھی دیکھیں نا کہ ڈاکٹر کے پاس جاتے کیوں ہیں ہم. ابھی ویسے آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں جب عید آتی ہے، بقرہ عید خاص طور پہ، تو اس کے بعد ڈاکٹروں کے پاس اس کا رش ہو جاتا ہے. اور اسی طرح سے جب چھوٹی عید بھی ہوتی ہے تو ڈاکٹروں کے پاس رش ہو جاتا ہے رمضان کے بعد. اور رمضان میں بھی خیر ہم بہت کھاتے ہیں، رمضان کے بعد بھی ہم ایک دم سے اتنا کھانا شروع کر دیتے ہیں. تو زیادہ کھانا بھی تو بیماری ہے. اصل میں آپ تو ڈاکٹروں کو آپ نے خود جو ہے وہ جگہ دی ہے کہ آپ بیمار ہوں، ڈاکٹر جو ہے وہ آپ کا پھر کھال کھینچ لیں. اصل میں ہم زندہ رہنے کے لیے تو کھاتے نہیں ہیں، ہم انتقاماً کھاتے ہیں. ایسا ہی ہے کہ بات چھوڑنا نہیں ہے، کھانے کے لیے زندہ ہے. ہاں اب جتنے ہمارا یہ ادھر چلے جائے نا ضلع گجرانوالہ ہے، وہاں تو لوگ اتنے اتنے بڑے پیٹ ہیں پہلوانوں کے، وہ ٹیبل کی بجائے پیٹ کے اوپر پلیٹ رکھ کے کھا جاتے ہیں. اور وہ صبح کھانا شروع کرتے ہیں اور رات تک کھاتے رہتے ہیں. چنگا بھلا کھانا کھا کے ان کے ساتھ باہر نکلیں گے، کھا کے آئے ہیں گھر سے، پھر کہیں گے یار بات سنیں کچھ کھا نہ لیں. میں کہا ابھی کیا زہر کھا کے آئے ہیں، ابھی تو کھانا تو کھایا ہے. تو اتنا ہمارے یہاں لوگ کھا کھا کے جو ہے نا وہ کرک ہو چکے ہیں. شوگر بھی بڑھ جاتی ہے، بیماریاں بھی بڑھ جاتی ہیں. تو ڈاکٹر لوگ تو چاہتے ہی ہیں جی. وہ جیسے ایک خاتون میاں بیوی تھے نا جی، وہ ایک ڈاکٹر کے پاس چلے گئے، تو وہ بیوی کو اس نے چیک کیا، بیوی کو دل کی مریضہ تھی. تو وہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں جی آپ اس طرح کریں، ان کو جو ہے نا کسی صحت افزا مقام پر لے جائیں.
تو پھر وہ جب اس کا خامد باہر آتا ہے بیوی اس کو کہتی ہے اچھا پھر جانو بتائیں ہم مریض جا رہے ہیں یا سوات جا رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں ہم نہ مریض جا رہے ہیں نہ سوات، ہم کسی اور ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں۔ ایسا ہی ہوتا ہے بالکل، جی اصل میں ہر بیماری کا علاج دوائی نہیں ہوتی۔ جی جی بالکل جی، سادہ غذائیں کھانی چاہیے، ہمیں پیدل چلنا چاہیے، ہمیں نماز پڑھنی چاہیے، وہ سارے کام ہم نے چھوڑ دیے ہیں تو پھر ڈاکٹروں کی تو چاندی ہوگی۔ ہاں جی پھر دوسرا یہ کہ ہم گھر کے اندر بیٹھتے ہیں، اب آپ دیکھیے گرمیوں میں اے سی کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے، سردیوں میں ہیٹر کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے، ہم جو ہے وہ سورج کی روشنی بالکل نہیں نہ لیتے ہیں، نہ دیکھتے ہیں، نہ سورج کی روشنی میں نکلتے ہیں، تو یہ ساری جو ہماری زندگی ہے وہ مصنوعی ہو گئی ہے۔ آپ دیکھیں جو گھر کا مالک ہے نا، کروڑ پتی ہے، اس کو پتہ نہیں کچھ 36 بیماریاں ہیں، بالکل وہ ایسے سارا دن گولیاں کھاتا رہے، اسی گھر کا ملازم وہ جناب مزے سے زندگی گزار رہا ہوتا ہے، اس کو وہ ہر چیز کھا رہا ہوتا ہے، اور اس کو ڈاکٹر نے مالک کو جو ہے نا ہر چیز بند کی ہوتی ہے، بھائی تو نے نہ پراٹھا کھانا ہے نہ روٹی کھانی ہے، نہ تو نے گوشت کھانا ہے، فریج بھری ہوئی چیزوں کے ساتھ وہ کھا نہیں سکتا، یہ اس لیے اس کا بیماریوں کے ساتھ اس کا بیڑا غرق ہوا ہوا ہے۔ پیسے چاہے کروڑ پتی ہے وہ، لیکن دل کا سکون کوئی نہیں، وہ بیچارہ ملازم گھر کا چوکی دار، وہ مزے سے رات کو بالکل لیٹا ہوتا ہے، خراٹے لے رہا ہوتا ہے، نہ اس کو کوئی بیماری ہوتی ہے۔ صحیح کہہ رہے ہیں۔ ہے جی؟ اچھا بابا صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ ہیں ہمارے ساتھ ہیں تو ہمارے جو دیکھنے اور سننے والے ہیں ان کے لیے کہ آپ کی ماشاءاللہ لمبی زندگی کا راز کیا ہے؟ 1 صدی تو آپ ٹپ چکے ہیں۔ آج ہی میں کوٹھے ٹپنی ہوں گی، ٹپ چکا ہوں ہے وہ میری صدی بلا دی ہے، میں کیا کوئی مجھے لگتا ہے میں اور کوئی ہفتے بعد سپ بن جانا ہے جی۔ آپ نے مجھے صدی پوری عمر بتائی، آ جا میں کتنے جا، اوے ابھی تو میں جوان ہوں، ابھی تو میں یہ جوان آپ خود کو ہوں، یقین دلا رہے ہیں۔ ہاں جی، بھائی لاچی سپاری کا پان ہوں، ابھی تو میں جوان ہوں، بس۔ نہیں جی اب یہ نہ کہیں، دھوکہ نہیں دے سکتے، ہمارے جو ناظرین ہیں اور سامعین ہیں وہ آپ کو دیکھ بھی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں، تو ان کو بھی پتہ ہے کہ آپ کتنے جوان ہیں، لیکن آپ کی جو تجاویز ہیں بہت اچھی ہیں صحت کے حوالے سے، کہ جتنا ہم اپنا خیال رکھیں گے اپنی صحت کا، جتنا ہم جو ہمارا کھانا پینا ہے ان عادتوں کو جتنا ہم، اور آپ دیکھیے کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی ہمیں کھانے کے بارے میں کتنی سادگی اپنانے کا کہا گیا، اور وقت پر کھانا، وقت پر سونا، اور ہاں سارے جی کام اگر آپ وقت پر انجام دیتے ہیں تو نہ آپ بیمار پڑیں گے، نہ آپ ڈاکٹر کے جائیں گے، نہ آپ کے بل بنیں گے، نہ آپ کو دوائیوں کے پھکے مارنے پڑیں گے، تو بس جتنی آپ کی زندگی سادہ ہوگی اتنی آپ کے لیے آسانیاں ہوں ہاں گی۔ جی بالکل، میری 100 سال زندگی جو ہے نا اس کا راز بھی یہ ہے کہ میں سادہ زندگی گزارتا ہوں، بورڈ کے تھلے بیٹھا ہوا ہوں، تازہ ہوا لے رہے ہیں آپ۔ تازہ ہوا لے رہا ہوں ہے جی، ہوں تازہ سبزیاں کھاتا ہوں۔ بالکل تو پھر اجازت لیں جی۔ جی، یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، اسی طرح سے ہمیں دیکھتے رہا کریں، ہماری جو ایپیسوڈ ہے یہ آپ FM 102.2 رفاح یونیورسٹی کے ریڈیو اسٹیشن پر سن بھی سکتے ہیں، اور ہمارا یوٹیوب چینل ہے وہاں پر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔